इस वक्त हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान अहम तरीन डायलाग इमरान खान की मुंतकिली के हवाले से अहम तरीन गुफ्तगू की गई है। अहम तरीन मीटिंग इस वक्त इजलास ख़त्म हुआ है। इमरान खान के मुंतकिली के हवाले से बड़ा फ़ैसला जो है वो कर लिया गया है। इस हवाले से हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान राब्तों का भी बहाल हुए हैं और मौलाना फजल रहमान साहब भी इनके साथ आए हैं। तो क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं इस सारी मुलाकात के अंदर, ख़ुसूसी तौर पे इमरान खान की मुंतकिली जो है वो इस वक्त अहम करार दी गई है। तो अच्छा ज़ई साहब, अभी तक इमरान खान साहब को मुंतकिल नहीं किया गया। नया बिल असम्बली में पास किया गया, अपोजिशन ने वॉकआउट किया बिल पे, सर क्या कहेंगे? सर सेनेट में भी अपोजिशन ने वाक किया, क्या मौलाना साहब से पूछूं, उन्होंने भी खामोशी, मौलाना साहब आजकल खामोशी पार्लियामेंट में ज़्यादा है। और ये इस वक्त के खसूसी मनाज़िर हैं इमरान खान की मुंतकिली को स्पेशली लेकर। इस वक्त जो सूरत हाल बन चुकी है वो काफ़ी डेवलपमेंट हुई है इस हवाले से भी। और यहाँ पे हमारे साथ सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब मौजूद है। सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब, आपकी हर बात की हुई सच साबित हो रही है। 6 महीने से लेकर अगर पिछले 6 महीने देखें तो आपने जो जो बातें की वो सच साबित हुई हैं। आपने 4 महीने का टाइम कहा था कि 4 महीने के इस हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू होगी, और वो 4 महीने के बाद एक हमने नया सियासी मंजरनामा देख रहे हैं। तो क्या लग रहा है, क्या हो रहा है? आपकी जो बातें थी कि हुकूमत की उल्टी गिनती जारी है, कब तक जारी है और उल्टी गिनती के टाइम कितना रह गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्योंकि मैं अवाम का मुंतखब नुमाइंदा हूँ और मैं गली महल्ले में बैठता उठता हूँ, और जो अवाम के साथ मेरा बड़ा गहरा तल्लक है। जो अवाम की जो मैं देख रहा था कि उनके अंदर जो गैज़ व गुस्सा है और उनके जो इस्तराब है, और उनमें जो वो एक चीज़ मैं देख रहा था कि दूसरी ये कोई डिलीवरेंस नहीं कर रहे थे। तो मैं उस बुनियाद पे ये कह रहा था, और आपने देखा कि अल्लाह अल हक है कि जो इनके ओपनिंग बैट्समैन जो सिस्टम के अहम तरीन प्लेयर हैं, वज़ीर दाखिला साहब का ये स्टेटमेंट देना कि अगर आप समझते हैं कि ये गुड गवर्नेंस है, आप स्टाइपेंड्स देना बच्चों को और उसमें लैपटॉप तकसीम करना स्टूडेंट में, अगर इसको आप गुड गवर्नेंस समझते हैं तो ये गुड गवर्नेंस नहीं है। और उसके साथ साथ न सिर्फ उसने मौजूदा हुक्मरानों पे जो है ये उनका जो है वो चार्जशीट पेश की, और साथ साथ उनका ये भी कहना कि वज़ीर आज़म हाउस में 3 जगह जो है वो समरी रुकती है। तो इसका मतलब ये है कि PM हाउस के अंदर भी 1 नहीं 2 नहीं 3 जो है वो पावर सेंटर्स हैं। और उसके साथ आपने देखा कि बिलावल भुट्टो की जो ये आपने गुफ्तगू सुनी, और आज भी बिलावल भुट्टो ने बड़ी असूली बात की है कि देखें जी इस किस्म के जो बिल्स होते हैं आप उसको कंट्रोवर्शियल क्यों करना चाहते हैं। खान साहब की बात के बारे में उसने ये कहा जी कि अगर आपका पोजीशन आपसे ये मांग रही है कि आप कौन सा बिल ले करना चाहते हैं तो उनकी कॉपी दे दें जी, उनको इत्मीनान में ले लें जी। अगर वो इत्मीनान में ले लेते और कापी वो ले डाउन कर लेते, हो सकता है ऐसे बिल्स जो मुतफ़िका पास हो जाते। तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत जो है वो जल्दी में है। और एक मैंने बड़ा मशहूर फ़िक्रा कहा था कि मैंने ये कहा था कि रोमांस के सिर्फ 3 साल होते हैं। इनके रोमांस के वो 3 साल मुकम्मल हो गए हैं। अब इनका चलाओ है, ये देखते हैं 2 माह बाद जाते हैं, 3 माह बाद जाते हैं, 5 माह बाद जाते हैं। लेकिन ये क्लैरिटी के साथ मैं कह रहा हूँ, क्लैरिटी के साथ मैं कह रहा हूँ कि जब भी आप कि जो भी चूं के मुरब्बे को आप इकट्ठा करते हैं, उनको बिठाते हैं, उनके नज़रियात नहीं मिलते, उनके असूल नहीं मिलते, उनकी पॉलिटिक्स नहीं मिलती, तो फिर इस किस्म की सिचुएशन जो है वो क्रिएट होती है। अच्छा सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब, आज हुकूमत ने जो नज़रसानी की जो दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान लगाई थी वो वापस ले ली है, और आज उन्होंने जमा करवानी थी, दोबारा नहीं जमा करवाई गई। लग ये रहा है कि वो आर्डर के ऊपर जो है इम्प्लीमेंट अमल दरामद होने जा रहा है। तो अभी तक जो हुकूमत बैकडोर पे चली गई है, और अब बातें चल रही हैं कि इमरान खान को आज रात शिफा में दोबारा जो है वो इंटरनेशनल हॉस्पिटल में मुंतकिल कर दिया जाएगा। हुकूमत की इस कार्रवाई को क्या समझते हैं? देखें जी, आईने पाकिस्तान की जो प्रोविजंस है वो बड़ी वाज़े और 2 टोक हैं। उसके तहत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो 3 रुकनी बेंच का फैसला है कि विदिन 2 डेज़ जो है इमरान खान को अस्पताल में मुंतकिल करें।
تو وہ مجھے 12 بجے تک جو ہے وہ ٹائم جو ہے وہ مکمل ہو رہا ہے. اگر حکومت اس میں ناکام ہوتی ہے تو آپ کو پتہ ہے جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا کہنا نہیں مانتا پھر اس کے خلاف کیا آ سکتا ہے. اور آپ نے یہ بھی ماضی میں دیکھا ہوگا کہ جب سپریم کورٹ آف پاکستان نے ماضی میں افتخار چودھری کی جب اس کی زیر قیادت جب وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کو حکم دیا تھا اور انہوں نے حکم نہیں مانا تھا تو ان کو 1 سیکنڈ کے لیے اور 1 منٹ کے لیے سزا کی تھی جو وہ پرائم منسٹرشپ سے. سر مولانا فضل الرحمان صاحب اپوزیشن کے چیمبر میں آئے ہیں, ملاقات ہوئی ہے, اس کے بعد بھی باہر وہ نکلے ہیں, ابھی کیا ڈسکشن ہوئی ہے, آپ بھی وہاں پہ نہیں موجود تھے؟ وہ چونکہ میں وہ اس میں شامل تھا تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ شرافت اور اخلاقیات کا یہ اچھا نہیں لگتا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو گفتگو کر دی ہے, بنیادی جو گفتگو ہے وہ شروع ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے ان قریب کہ انشاءاللہ پوزیشن جو ایک پلیٹ فارم پہ ہوگی اور اس سے جمہوریت مضبوط ہوگی, آئین مضبوط ہوگا اور پاکستان اگر کی طرف جائیں گے, 28ویں ترمیم کے خلاف جائیں گے, کیا کریں گے؟ نہیں دیکھیں جی ابھی تو 28ویں ترمیم کے کو مسودہ ہمارے سامنے نہیں آیا کس بنیاد پہ وہ آئین سازی اور قانون سازی کرنا چاہتے ہیں, تو یہ بات اس وقت دیکھی جائے گی. وہ سمجھدار لوگ کہتے ہیں when the river come will cross it. اس وقت ڈسکس ہو رہا ہے کہ سابق وزیر اعظم کو توہین عدالت کا سامنا کرنا پڑ گیا تھا اور کل کا دن بڑا امپورٹنٹ قرار دیا جا رہا ہے کہ اگر آرڈر کے اوپر کمپلائنس نہیں کرتی تو وزیر اعظم کو گھر بھی بھیجا جا سکتا ہے. نہیں دیکھیں جی میں نے تو آپ کو یہ ماضی کی بات بھی بتائی ہے کہ جو ماضی میں یوسف رضا گیلانی صاحب کو جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے حکم دیا تھا اس نے اس انداز میں کمپلائی ود نہیں کیا, اس کو اس کی ریپرکشنز اور سزا بھگتنی پڑی تھی. میں ہوپ فل ہوں کہ حکومت میں کچھ چند لوگ ایسے ہیں جو بڑے زیرک اور سمجھدار ہیں اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس چیز کو جو ہے وہ نہیں خراب کریں گے اور اس اگر پرامن اور جو اچھی جسچر ایک قائم ہوا ہے اور ایک خوشگوار جھونکا جو ہوا کا آیا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی راضی ہوا ہے اور اچھا موسم اسلام آباد کا بن گیا ہے, تو اس سے پاکستان میں اور جناب جو ایک بڑا اضطراب تھا, بڑا غصہ تھا اور 27 ستمبر کی اپوزیشن نے ایک جو ہے وہ اسلام آباد آنے کی کال دی ہوئی تھی, تو میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ آنریبل سپریم کورٹ آف فیصلے سے جو ہے اس میں ٹھہراؤ آیا ہے. اس میں ہم چونکہ سچی سی ہمیں کوئی شوق نہیں ہے کہ ہم دھرنا دیں, ہم لانگ مارچز کریں یا کچھ کریں. کہا جا رہا ہے ہم اس بنیاد پہ غور صاحب کرتے ہیں کہ جب اگر قانون اور آئین کے مطابق ہم عمل کریں گے, خان کی علاج کروائیں گے, خان کو اسپتال میں داخل کروائیں گے, خان کی فیملی ملے گی, ان کے ڈاکٹر ملیں گے, تو ڈیفینیٹلی جو ہے. اچھا کہا جا رہا ہے مریم نواز اس میں بڑی رکاوٹ سامنے آ رہی ہے بانی کی منتقلی کے حوالے سے, اس کے بارے میں کچھ گیل صاحب عمران خان کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ آپ باہر کمنٹ نہیں کریں گے, آپ اسی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں, ابھی تک ان کا وقت بھی پورا نہیں ہوا اور پبلکلی عمران خان کے راستے میں ہم کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دے رہے. میں بڑے واضح اور دو ٹوک کہہ رہا ہوں اور میں بڑا سیزن پارلیمنٹیرین ہوں اور آپ کو شاید غلط فہمی ہوئی اور آپ ماشاءاللہ میرے بھائی میڈیا میں بھی آپ کو پرانا دیکھ رہا ہوں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آئین پاکستان کے تحت آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو ورڈکٹ ہے انہوں نے ود ان 2 days اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے. اور آپ شاید یہ بھی بھول رہے ہیں, میں سپریم کورٹ میں یہ موجود تھا, سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ ہے کہ خان صاحب کے ساتھ جب ان کی بہن ملاقات کرے گی یا ڈاکٹر ملاقات کرے گا تو وہ چیزیں باہر نہیں ڈسکس ہوں گی.